Hello everyone, welcome to Triple One Reader channel. I hope you all are fine and doing great. So today's reading is gonna be you versus your crush. आप और आपके क्रश की फीलिंग्स क्या होने वाली है, उनके इंटेंशंस क्या हैं, उनके नेक्स्ट मूव क्या हैं, करंटली आप क्या सोच रहे हो एंड करंटली आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं. दिस साइड विल बी ऑफ योर्स एंड दिस साइड इज गोना बी ऑफ योर पार्टनर्स, राइट. सो आप और आपके पार्टनर्स दोनों की इंटेंशंस क्या हैं, दोनों क्या सोच रहे हैं, दोनों की नेक्स्ट एक्शंस क्या होंगे. सो बेसिकली इट्स यू वर्सेस योर पार्टनर. एंड रिमेंबर गाइस, दिस इज अ जनरल रीडिंग, टाइमलेस रीडिंग. Take what resonate and fly the rest, please. So don't overtake anything which doesn't resonate you, right? Okay, so let's start this reading. सबसे पहले हम some love messages देखेंगे कि currently आप और आपके partner क्या सोच रहे हैं. Then we will see from some tarot deck also. Okay guys, if you are new to the channel, subscribe to the channel, like the video for more amazing readings, and be intuitive. अपने पार्टनर का नाम लीजिए 3 बार, उनके फेस को मैनिफेस्ट कीजिए. जब तक मैं कार्ड शफल कर रही हूँ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. ओके, दिस इज फॉर यू. अभी मैं कार्ड्स को अनफोल्ड नहीं कर रही हूँ, कार्ड्स हम वन बाय वन अनफोल्ड करेंगे. एंड दिस इज फॉर योर पार्टनर. ऑल राइट. Let's take some tarot messages too. Oopsie. Okay, this is for you. कार्ड्स खुद ही नीचे गिरे, इसका मतलब आपके इमोशंस ओवरफ्लो कर रहे हैं उस इंसान के लिए, राइट. ओके, हम बाद में कार्ड्स को अनफोल्ड करेंगे. लेट्स टेक फ्यू मोर. सी, आपके अंदर इमोशंस की ओवरफ्लोइंग है. ओके, कि कार्ड खुद ही एनर्जीज खुद ही गिर रहे हैं, कार्ड खुद ही गिर के एनर्जीज को शो कर रहे हैं गाइस. ओके, ऑल राइट. लेट्स शफल सम मोर कार्ड्स. ओके, दिस इज फॉर यू. ऑल राइट, एंड दिस इज फॉर योर पार्टनर. आपके क्रश की फीलिंग्स क्या है, लेट्स सी इन टुडेज रीडिंग. ऑल राइट, सबसे पहले हम आपकी एनर्जीज को देखेंगे, देन वी विल सी योर पार्टनर्स एनर्जी, राइट. एंड रिमेंबर गाइस कि एनर्जीज वाइस वर्सा हो सकती है, सो टेक व्हाट रेजोनेट, राइट. ओके, सो लेट्स अनफोल्ड दिस कार्ड. थिंक बिग. नेक्स्ट वी हैव टुगेदर. ऑल राइट, नेक्स्ट वी हैव द लवर्स एंड द टैरोट कार्ड्स. वी हैव 7 of cups. We have the emperor. Next we have 9 of pentacles and the empress. All right, as I told you, right, पहले भी मैंने आपसे कहा था कि आपके अंदर एनर्जीज की ओवरफ्लोइंग है. आपके अंदर बहुत प्यार, गुस्सा भी है तो बहुत है, प्यार भी है तो बहुत है. आपके अंदर अगर किसी चीज़ के लिए कुछ भावनाएं हैं, राइट, सो आप उस इंसान के लिए ओवरली सोचते हो. सिमिलरली इस इंसान के बारे में भी आप दिन रात हर वक्त सोच रहे हो. आपके अंदर प्यार, नफरत, मोहब्बत, केयरिंग सब कुछ ओवरफ्लो कर रहे हैं आपके अंदर. इवन ओवर थिंकिंग भी आपके अंदर ओवरफ्लो कर रहे हैं. अगर आप ओवर थिंकिंग भी करते हो तो बहुत ज़्यादा करते हो. अगर किसी भी इंसान से आप मोहब्बत भी करते हो तो बहुत हद से बढ़कर करते हो. दिस इज़ द क्वालिटी आई कैन सी इन यू. एंड आई कैन सी कि आप अभी अपने उन्हीं इमोशंस को लेकर आप झगड़े हुए हो. आप उन्हीं इमोशंस को लेकर आप एकदम से चारों तरफ से घिरे हुए हो. आपको मालूम नहीं कि किस तरह से आगे बढ़ो. आपको मालूम नहीं है कि किस तरह से अपनी फीलिंग्स को दूसरी इंसान तक पहुंचाए. आप ये नहीं जानते कि अपनी इमोशंस पे किस तरह से कंट्रोल करें, राइट. आप मोहब्बत भी हद से ज़्यादा करते हो, आप नफरत भी जब किसी से करते हो तो हद से ज़्यादा करते हो. अगर आप किसी इंसान का ख्याल भी रखते हो, राइट, तो उस इंसान के लिए दिन रात आप काम करते हो, आप हद से ज़्यादा उस इंसान के लिए करते हो, राइट. ओके, सो थ्रू योर कार्ड्स आई कैन सी कि आप बाहर से बहुत रिजिड दिखते हो, बहुत ज़िद्दी, बहुत ही रिजिड इंसान, अपने फैसले को ना बदलने वाला इंसान दिखते हो. लेकिन अंदर से आप उतने ही इनोसेंट हो. मासूमियत, दयालु,
नरम नरम मिजाज वाले इंसान हो अंदर से. जब कोई आपसे प्यार से बात करता है, राइट, सो आप उनके प्यार को ट्रिपल करके देते हो. सिमिलरली इस इंसान के बारे में भी आप हर वक्त सोचते रहते हो कि यार कब वो दिन आएगा जब हम टुगेदर होंगे, जब हम एक साथ होंगे. आप सोचते हो, दिस इज करंटली योर थिंकिंग. यू थिंक दैट यू एंड योर क्रश, आप और आपके क्रश मिलकर एक पावर कपल बने. दिस इज योर क्वालिटी कि आप बहुत बड़ा सोचते हो. आप बहुत ही आई शुड से कि थिंक बियॉन्ड द बॉर्डर. यू थिंक अबाउट द फ्यूचर. आप फ्यूचर के बारे में सोचते हो, आप आने वाले कल के बारे में सोचते हो, आप फैमिलीज के बारे में सोचते हो, किस तरह से आप और ये इंसान दोनों मिलकर एक फैमिली बिल्ड करें. आप फैमिलीज के बारे में सोचते हो, आप सोचते हो कि आप और ये इंसान मिलके एक फैमिली बनाएं, आप पावर कपल बने. सी यू एंड दैट पर्सन, यू थिंक दैट यू बोथ कैन बी अ गुड कपल. आप और वो इंसान एक पावर कपल बन सकते हो. आप और वो इंसान, आपके जो भी क्रश है, राइट, आप और वो इंसान एक कंप्लीट टुगेदर एंड स्ट्रॉन्ग कपल बन सकते हो. सो दिस इज योर थिंकिंग. आप बहुत बड़ा बड़ा सोचते हो. या दिस इज व्हाट आई कैन सी कि आप बहुत बड़ा सोचते हो. लुक एट दिस एम्परर का कार्ड. एम्परर का कार्ड, देयर इज 9 डायमंड्स, 9 स्टार्स ऑन हिज हेड. सो आप खुद को भी एक महारानी की तरह ट्रीट करते हो और आप चाहते हो कि दूसरे इंसान भी मुझे इसी तरह से ही ट्रीट करें. जिस तरह आप खुद को ट्रीट करते हो, आप इस इंसान को भी बिल्कुल एक किंग की तरह ट्रीट करते हो, किंग की तरह ही ट्रीट करती हो. आप बहुत ही आज़ाद ख्याल इंसान हो. आप बहुत ही थिंक बियॉन्ड द बॉर्डर. आप बड़ा सोचते हो. आप कंजर्वेटिव बिल्कुल भी नहीं हो. आप आज़ाद ख्याल इंसान हो. आप पुरानी थॉट्स पे बिलीव नहीं करते. पुराने लाइक फोर फादर्स के थॉट्स पे, लाइक रात को बाहर नहीं जाना, पार्टीज नहीं करना, नंगे सर नहीं घूमना. सो ये सारी जो थिंकिंग है ना, ये आपको एकदम बकवास लगती है, राइट. आप इन सब चीज़ों पे बिलीव नहीं करती हो. द एम्परर, आपके अंदर एक क्वालिटी है, आप लीडरशिप क्वालिटी रखते हो. एंड आई कैन सी कि आप और आपकी क्रश, राइट, इफ यू बोथ, लेट मी सी योर क्रश फीलिंग टू, राइट. इफ यू बोथ, आप दोनों अगर एक साथ एक ही रिलेशनशिप में आए, राइट, सो यू विल बी द किंग ऑफ दैट रिलेशनशिप. आप डिसाइड करोगे कहाँ जाना है, कहाँ घूमना है, क्या खाना है, क्या पीना है. आज कुकिंग करनी है तो खाने में क्या बनना है. अगर हम ट्रिप पे जाएंगे तो ट्रिप पे कहाँ जाना है. सो दिस इज ऑल बिलोंग्स टू यू. आप और आपकी पर्सन, आप दोनों की रिलेशन में आप बहुत ही डोमिनेटिंग होंगे. या अगर आज मुझे छोले भटूरे खाना है तो वही खाना है. अगर उस इंसान का मन है कि नहीं चिकन बनाएंगे, तो नहीं, आपको छोले भटूरे खाना है तो वही खाएंगे. सो दिस इज योर क्वालिटी कि आप थोड़े डोमिनेटिंग हो नेचर में भी और रिलेशनशिप में भी आप थोड़े डोमिनेटिंग बनोगे, राइट. एंड योर थिंकिंग इज कि आप और आपके पार्टनर एक दूसरे को पुश करके आगे बढ़ें. आप दोनों ही एक साथ काम करके एक स्टेबल जिंदगी बनाएं, एक अच्छा सा घर, एक अच्छा सा बिजनेस सेटल करें, एक बहुत ही क्यूट सी छोटी सी दुनिया, छोटी सी फैमिली बनाएं मिलकर, राइट. सो दिस इज योर करंट एनर्जी रिगार्डिंग दैट पर्सन. बट आई कैन सी कि आपके अंदर जितना भी प्यार है, राइट, उतना ही गुस्सा भी है आपके अंदर. आप अगर छोटी छोटी बातों पे बुरा मान जाते हो, छोटी छोटी बातों को दिल पे लेकर बैठ जाते हो. सो दिस इज व्हाट ब्रिंग्स इम्बैलेंस इन योर इमोशन, राइट. आपके इमोशंस में के अंदर बैलेंस नहीं कर पाता. ओके, लेट्स सी योर पार्टनर्स फीलिंग राइट नाउ कि आपके पार्टनर इस वक्त क्या सोच रहे हैं. देन वी विल कम बैक टूवर्ड्स योर कार्ड एंड वी विल रिवील विद सम हैंड रिटन मैसेजेस टू. ओके, ऑल राइट. Okay, fine, romance. All right, next we have jealousy. Cute. This is so cute. Strength. Okay, see, as I told you कि आप दोनों मिलकर एक power couple बनोगे. All right, let's see with some tarot cards. Okay, 3 of swords. Next we have the hermit. Okay, all right. Next we have 10 of pentacles. Okay, 10 of pentacles. And then next we have 6 of swords. All right, आपकी पार्टनर की फीलिंग्स मुझे ये लग रही है, राइट. करंटली आपके पार्टनर की फीलिंग्स मुझे ये लग रही है कि राइट, द हैंगमैन,
کہ آپ کے پارٹنر ابھی بہت اداس ہیں، بہت اسٹک ہیں، وہ آپ کی طرف آگے بڑھنا بھی چاہتے ہیں لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ کس طرح سے آپ کی طرف آگے بڑھیں، کس طرح سے وہ آپ کے سامنے آ کر اپنی فیلنگز کا اظہار کریں. آئی کین سی کہ بہت اسٹک ہیں، چاروں طرف سے اس انسان کو دھوکہ ملا ہے اور وہ انسان اس بات سے ڈر رہا ہے کہ اگر وہ آپ کی طرف بھی آگے بڑھے تو کہیں اس بار بھی وہ انسان غلط ثابت نہ ہو جائے، اس بار بھی اس انسان کو دھوکہ نہ ملے. لک ایٹ دیس، دا ہرمٹ کا کارڈ. دا ہرمٹ کا کارڈ از شوئنگ اے ویری ڈپریسڈ، ویری ڈل پرسن، ویری بہت ہی سوروں کے اندر، بہت ہی غم میں، بہت ہی تنہائی میں چھپنے والا انسان ہے کہ بس وہ انسان اور وہ ان کی تنہائی، وہ اور ان کی تنہائی، بس یہی چاہتے ہیں وہ کہ وہ انسان تنہا رہے، کسی اور کی طرف آگے نہ بڑھے، کیونکہ اس انسان کو آگے پاسٹ میں بہت دھوکہ مل چکا ہے. Look at this card, 3 of swords کا کارڈ. And look at this card. Again, this is showing کہ آپ کے پرسن بہت ہی آپ کے کرش باہر سے تو دکھتے ہیں، باہر سے وہ انسان شو نہیں کرتا، بہت ہی لائفلی، بہت ہی جوائفل دکھتا ہے، لیکن اندر سے وہ انسان بہت ٹوٹا ہوا ہے، بہت ٹوٹا ہوا ہے. اس انسان کو لائف میں دھوکہ ملا ہے، اس انسان کو چاہے بزنس میں ہو، چاہے پیار میں ہو، پاسٹ میں ان کے ساتھ بہت برا ہوا ہے، ان کے پاس ریلیشن شپ اسپیشلی، رائٹ. اس انسان نے کسی کو بہت ٹوٹ کے چاہا، بہت ٹوٹ کے چاہے، لیکن اس انسان نے اس کی قدر نہیں کی. سملرلی آئی کین سی کہ آپ کے پرسن جب پیار کرتے ہیں، رائٹ، آپ کے کرش، تو بہت تن من جان لگا کے کسی انسان کو پیار کرتے ہیں، رائٹ. دس از ویری بیوٹیفل انرجی آف یور پرسن. لیکن بدلے میں اس انسان کو وہ پیار نہیں ملتا، لیکن بدلے میں اس انسان کو وہ پیار نہیں ملتا جو انسان ڈیزرو کرتا ہے. دس از ریئلی سیڈ. مجھے بہت برا لگ رہا ہے آپ کے کرش کے لیے، بیکاز ان کی انرجیز بہت ہی لولی، بہت چارمنگ انسان ہے، بہت ہی گڈ لکنگ انسان ہے، لیکن اندر سے بہت ٹوٹا ہوا ہے، اندر سے چکنا چور ہے یہ انسان. اسی وجہ سے یہ انسان ابھی تنہا پسند ہو چکے ہیں، اپنی تنہائی کو پریفر کرتے ہیں کسی ایسے انسان کے بجائے جو اس کو آگے جا کے ڈچ کرے. اینڈ آئی کین سی کہ یہ انسان فائنینشلی اسٹیبل ہے، فائنینشلی تو بہت اسٹرانگ ہے، ایک اچھی فیملی سے بلانگ کرتا ہے، بٹ سملرلی یہ انسان خوش نہیں ہے. جو بھی کچھ یہ انسان کرتا ہے، لوک ایٹ دا ہینگ مین کا کارڈ، کچھ بھی انسان کرے اس کا الٹا ہو جاتا ہے. کچھ بھی اگر ایک انسان کو ٹوٹ کے چاہے، وہ انسان اس کو دھوکہ دیتا ہے. اگر کسی پارٹنرشپ میں یہ انسان 50-50 کرے تو وہ دوسرا پارٹنر ان کا 50% لے کے بھاگ جاتا ہے. سو اگر یہ کسی اسکول میں، کسی یونیورسٹی میں، کالج میں کسی کلیگ کی ہیلپ کرے تو وہ کلیگ بھی اس انسان کو ڈچ کر کے آگے بڑھ چکا ہے. سو آئی کین سی آل ان آل کہ اس انسان کو بہت دھوکہ مل چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ انسان ابھی ڈر رہا ہے. آپ کے کرش ڈیفینیٹلی، آپ کے کرش ابھی ایک بہت ہی سہمے ہوئے سے ہیں، ابھی بہت ڈر رہے ہیں آپ کی طرف آگے بڑھنے سے. بٹ سملرلی آئی کین سی کہ آپ کو آپ کی جو بھی فیلنگس ہیں کہ آپ اس انسان کو لائک کرتے ہو، رائٹ. سو دس از وائس ورسا. اب وہ انسان بھی آپ کو اسٹاک کرتا ہے، آپ کو لائک کرتا ہے، بٹ ڈر رہا ہے، ان کے من میں ڈر رہی ہے، یہ انسان آگے نہیں بڑھ پا رہا آپ کو لے کے. دیر از اے فائن رومانس. وہ انسان رومانٹکلی آپ کو فینٹیسائز کرتا ہے، رومانٹکلی آپ کے ساتھ بانڈ بنانا چاہتا ہے، رومانٹکلی کنیکٹ کرنا چاہتا ہے آپ کے ساتھ. دن ہو رات ہو وہ انسان آپ کو مینیفیسٹ کرتا ہے. دے تھنک اباؤٹ یو ان اے رومانٹک وے. یو نو what I'm saying, right? آپ وہ سمجھ رہے ہیں نا جو میں کہہ رہا ہوں آپ سے، کہ رومانٹکلی وہ انسان آپ کو فینٹیسائز کرتا ہے. اینڈ دیر از اے جیلسی، اوکے، دیر از اے ہیوج جیلسی بٹوین یو گائز. یہ انسان فیل کرتا ہے جب بھی آپ کسی دوسرے انسان سے بات بھی کرتے ہو، وہ ہنس کے کسی کو حق کرتے ہو، کسی سے ہاتھ ملاتے ہو، کسی انسان کی طرف اسمائل کر کے بھی بات کرتے ہو، رائٹ. سو اس انسان کو بہت برا لگتا ہے. اینڈ کہیں نہ کہیں ان کو یہ بھی لگتا ہے کہ آپ ان کو دھوکہ دے رہے ہو، آپ پہ صرف انہی کا حق ہے. لیکن یہ حق کس طرح ہوگا جب تک وہ انسان آپ کی طرف آگے نہیں بڑھے گا، آپ کی طرف کنفیس نہیں کرے گا، آپ کی طرف آ کر اظہار نہیں کرے گا. سو دیر از اے ہیوج جیلسی بٹوین ہز فیلنگس اینڈ ہز فیلنگس، کہ وہ انسان بہت ہی جیلس فیل کرتے ہیں جب بھی آپ کسی دوسرے انسان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہو.
اسٹرینتھ کا کارڈ میں نے کہا کہ آپ دونوں کے بیچ میں بھی دوریاں ہیں, یہ انسان خود ہی آگے نہیں بڑھ پا رہا آپ کے سامنے آنکھیں. سملرلی آپ کی بھی فیلنگ یہی ہے کہ آپ ٹوگیدرنس چاہتے ہو اس انسان کے ساتھ, نیو بگننگس چاہتے ہو اس انسان کے ساتھ, لیکن آپ بھی آگے نہیں بڑھ پا رہے ہو, آپ بھی اس انسان کی طرف آگے نہیں بڑھ پا رہے ہو. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ اور یہ انسان ایک دونوں مل کے ایک پاور کپل بنے, جو کہ آپ بنو گے, دیر از اسٹرینتھ کا کارڈ. اس انسان میں جو بھی کمیاں ہیں وہ کمیاں آپ پوری کرو گی, اور آپ میں جو بھی کمیاں ہیں وہ یہ انسان پوری کرے گا, رائٹ. سو اٹس سم ٹائمز 70% آپ کی طرف سے ہے, 30% ان کی طرف سے, سم ٹائمز 50% ان کی طرف سے ہے, سم ٹائمز 50% آپ کی طرف سے ہے, رائٹ. سو اٹس نیور 100% and 100% فرام بوتھ سائڈ. سم ٹائمز دیر از نیور equal balance, right? Sometimes you need to compromise, sometimes he needs to compromise. آپ کی crush, right? So yeah, he really thinks کہ آپ میں بہت strength ہے, آپ ہی مل کے ان کو complete کر سکتے ہو, آپ ہی مل کے ان کے ساتھ ایک اسٹرانگ اینڈ پاورفل کپل بن سکتے ہو. بٹ ان کے من میں بہت ڈر ہے, ان کے من میں بہت ہی ڈر ہے, جو دھوکے بازی ان کے ساتھ ہوا ہے پاسٹ میں, جو دھوکے بازی ان کے ساتھ ہوا ہے پاسٹ میں, کہ اسی چیز سے ڈر رہا ہے, اسی وجہ سے یہ آپ کی طرف آگے نہیں بڑھ پا رہا, آپ کی طرف آگے بڑھنے سے رک رہا ہے, کیونکہ ان کے پاس بہت ہی پینفل رہا ہے, ان کا پاس بہت ہی آئی شوڈ سے کہ پینفل, فل آف مس یوز کیا ہے اس انسان کو لوٹ لیا گیا ہے, اس انسان کے منی کے حوالے سے ان کو دھوکہ ملا ہے, پیار کے حوالے سے ان کو دھوکہ ملا ہے, کاروبار میں ان کو دھوکہ ملا ہے. اسی وجہ سے آپ کے سامنے آ کے اظہار کرنے سے ابھی ڈر ہے, جو کہ آپ کو ان کا اعتماد, ان کا بھروسہ, ان کا ٹرسٹ جیتنا ہوگا. آپ کو ان کو شو کرنا ہوگا کہ نہیں, آئی ایم ناٹ دیٹ پرسن, آپ اس انسان کی طرح نہیں ہو جس نے ان کو دھوکہ دیا ہے. یو آر بیونڈ بیوٹیفل. آپ کی انرجیز, آپ کے تھاٹس, آپ کا ساتھ بہت ہی بیوٹیفل ہے. آئی کین سی لک ایٹ یور کارڈ, یو بوتھ آر کمپلیٹلی اپوزٹ آف ایچ ادر. جتنا بھی یہ انسان ڈل ہے, ان ایکٹیو ہے, آپ اتنا ہی ایکٹیو ہو. جتنا بھی یہ انسان لیزی ہے, ڈپریس ہے, آپ اتنے ہی لائولی ہو. میں نے کہا تھا نا کہ آپ بہت کنزرویٹو نہیں ہو, آپ بہت آزاد خیال انسان ہو, بہت جولی, بہت فن لونگ انسان ہو, رائٹ. لیکن یہ انسان اس طرح نہیں ہے. یہ انسان اب ان کی انرجی ابھی بہت ڈل ہے, ان کی انرجیز ابھی بہت مایوسی کی طرف مایوس ہے. سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہ انسان بس تنہائی کو پریفر کرے. لیکن آپ ویسے نہیں ہو, آپ میں ایک کنگ کوالٹی ہے. میں نے کہا تھا نا کہ آپ دونوں مل کے ایک پاور کپل بنو گے. آپ ہی ان کی لائف میں جا کے اگر آپ انیشیٹ کرو, اگر آپ ان کی طرف آگے قدم بڑھاؤ, سو یہ انسان سلولی اینڈ گریجولی آپ ان کی ٹرسٹ کو جیت پاؤ گے, رائٹ. سو lovelies, this was your reading. I hope you enjoyed this reading. Thank you. I love you all. Thank you. Bye.